अस्सलाम वालेकुम सामीन, सोशल इंडिया न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। आज हम बाबरी मस्जिद और उसके मुस्बत नुकात के हवाले से हज़रत मौलाना अब्दुल्ला इब्नुल क़मर साहब का ख़ास इंटरव्यू पेश कर रहे हैं, जो राबता मसाजिद के मरकज़ी दफ्तर देवबंद में लिया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, 12 जुमादल ऊला की तारीख शुरू हो चुकी है, 6 दिसंबर है और आज वही तारीख है जिस दिन बाबरी मस्जिद को 1992 में मिसमार किया गया था। आज मुल्क भर में बहुत सारी जगहों पर ब्लैक डे यौम सियाम मनाया गया है। इसी दौरान आज मेरी हाज़िरी हुई है सरजमीन देवबंद में, जहाँ माशाल्लाह कुल हिंद राबता मसाजिद के नायब सदर और सरगुज़िश्ते देवबंद के मुदीर आला और साथ साथ कई किताब मुसन्निफ हाली अवार्ड याफ्ता महबूब उलमा हज़रत मौलाना अब्दुल्ला इब्न क़मर मेरे सामने मौजूद हैं। मौलाना साहब ने इस घमाघमी में और इस रस्सा कुछ का जो माहौल बना हुआ है, इसमें से कुछ मुस्बत नुकात तलाश किए हैं जिन पर बकाए बाहमी और बाहमी यगानगत को फ़रोग़ दिया जा सकता है। उसी सिलसिले में हमारा मौलाना साहब से पहला सवाल है, मौलाना साहब आज लोगों ने बाबरी मस्जिद ब्लैक डे मनाया है, तो लोगों को बाबरी मस्जिद को लेकर क्या करना चाहिए, क्या लाही अमल तैयार करना चाहिए? देखिए, बाबरी मस्जिद का जो अलमिया है वो तो नाकाबिले फरामोश है। कोई भी साहिब ईमान उस दर्द को, उस कर्ब को भूल नहीं सकता। ताहम जो कुछ भी मामलात पेश आए वो सबके सामने है, बच्चा बच्चा उसे जानता है। लेकिन हमारा ये कहना है कि अब जो एक चीज़ हादसाती और इत्तेफाकी तौर से जो हो गई, हम कब तक सिर्फ उसे मनाते रहेंगे? हमें चाहिए कि हम उन तमाम चीज़ों को तो अपने सीने में महफूज रखें ही, लेकिन कुछ तामीरी ऐसा कदम आगे बढ़ाएं। मिसाल के तौर पर जो कुछ अदालत ने फ़ैसला भी किया है, उस फ़ैसले में कहीं ना कहीं से हमारे मुस्लिम वकला और दानिशवरान कौम मिल्लत ये लोग भी शरीक रहे हैं। उन लोगों ने आफाकी तौर पर हिंदुस्तान की कसरती मज़ाहिब के लोगों की रियायत किया है, मुल्क के अमन व अमान का ख्याल किया है और मुल्क की सलामती को मलहूज़ रखते हुए, अदालत के वक़ार को मलहूज़ रखते हुए जो भी फ़ैसला आया उसे कबूल किया और इसी वजह से अवाम ने भी उसे कबूल किया है। ताहम जो एक कसक है, जो एक दर्द है, वो है और क़यामत तक आने वाली नस्लों में रहेगा। लेकिन इसके अलावा अब मसला ये है कि वो सिर्फ दर्द और कसक हम कब तक महसूस करते रहेंगे? हमें चाहिए कि उस हादसे से निकली हुई जो चीज़ें हैं, उस अदालत के फ़ैसले के बाद जो चीज़ें हमारे हवाले हुई हैं, जो कहीं ना कहीं से, जिसमें हमारे बड़ों का मशवरा और वकला का मशवरा भी शामिल रहा है, उससे मुराद मेरी वो आराज़ी है जो मस्जिद के बदले में दी गई है और उससे कई गुना ज़्यादा दी गई है। तकरीबन 5 एकड़ जगह 5 एकड़ जगह है। अब उस 5 एकड़ जगह को हमें चाहिए कि हम उसको बरूएकार लाएं, उसको बरतने के लिए तैयार हों। उसके लिए एक प्लान बहुत बड़ा लोगों ने बनाया था कि साहब एक ऐसी मस्जिद बनाई जाए जो, लेकिन जब वहाँ के मकामी हालात को देखते हुए समझ में बात आती है कि चूँकि मशरक़ी अज़ला की एक अयोध्या के करीब में एक मरकज़ी जगह है, तो अब इस वक्त ज़रूरत यह है कि मस्जिद की जो जगह थी उससे दुगुना तिगुना जगह में तो मस्जिद ही बना लिया जाए। उसके अलावा मेरी राय ये थी कि उसमें एक इस वक्त जो मुसलमान या इंसान परेशान है, वो कैंसर एक आम मर्ज होता चला जा रहा है और कैंसर के लिए जिस तरीके से लोगों को जूझना पड़ता है उसके इलाज के लिए और बॉम्बे जाना पड़ता है और लाइलाज किस्म का मर्ज है, उसका एक कैंसर सेंटर वहाँ पर बना दिया जाए जो मुनासिब कीमत पर आला किस्म के इलाज का मरकज़ हो। उसमें बाकायदा जो लोग टाटा बॉम्बे का जो हॉस्पिटल है उसके जो बड़े डॉक्टर्स हैं उनसे उनका टाइप हो और ज़रूरत पड़ने पर उनका भी ताउन लिया जाए। तो एक टाटा हॉस्पिटल जो कैंसर हॉस्पिटल बॉम्बे का है उससे टाइप शुदा एक बड़ा हॉस्पिटल बने। उसके अलावा आजकल एक बहुत बड़ा मर्ज बहुत ज़्यादा आम होता जा रहा है, वो डायलिसिस सेंटर का है कि हर आदमी डायलिसिस के लिए परेशान है और अमीर हो या गरीब किसी का कोई मसला नहीं, डायलिसिस के लिए परेशान होता है और आम तौर से शहरों में डायलिसिस का इंतज़ाम नहीं होता और बहुत सारी अमवात इसी वजह से हो जाती हैं।
تو ایک کم سے کم 200 بیڈ کا ڈائلیسس سینٹر ایسا بنایا جائے جس ڈائلیسس سینٹر میں بہت معمولی قیمت پر وہاں پر اس کا علاج ہو سکے. یہ سینٹر بنا کر، اور مسجد اگر ہماری بہت قدیم مسجد وہ تھی تو اب نئی مسجد اتنی جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ ہم بنائیں جو ہندوستان کی سب سے پہلی مسجد ہو اور بڑی مسجد ہو. تو ان سب چیزوں کی طرف ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. اس میں ہمیں نہ حکومت کی طرف نظر رکھنی ہے اور نہ حکومت سے استغنا برتنا ہے. اگر ان جو رفاہی اسپتال ہے اور جو سینٹرز ہم بنا رہے ہیں، اس میں اسلامک، اس میں کلچرل سینٹر بھی ہمارا ہو، اس میں حکومت ہمارا تعاون کرتی ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن مسجد جو ہے وہ ہم تمام ہندوستان کے یا عالم اسلام کے جو بھی مسلمان ہیں وہ سب مل کر کے مسجد بنائیں. مسجد کے سلسلے میں ہم خود کفیل ہوں اور اپنے اوپر رہ کر کے مسجد کی تعمیر کریں. ایک سوال یہ ہے کہ آپ ماشاءاللہ رابطہ مساجد آپ چلاتے ہیں، ملک بھر میں اس کے لوگ اراکین موجود ہیں، تو موجودہ حالات میں جیسے کہ کچھ آفت آ سکتی ہے، مساجد کے جو متولی صاحبان کیا پیغام آپ دینا چاہیں گے تاکہ مساجد کی حفاظت مکمل طور پر ہو جائے؟ دیکھیے، یہ تو ہم نے سن 92 کے بعد ہی رابطہ مساجد کے قیام کا مقصد ہی یہی تھا کہ جو ہمارے ڈاکومنٹس ہیں اور جو ہمارے دستاویزات ہیں وہ محفوظ ہونے چاہیے. آج جو بابری مسجد کا مسئلہ اتنے دنوں تک کھنچا ہے چونکہ اس کے جو کاغذات تھے، دستاویزات تھے، وہ ہمارے محفوظ تھے. آج بہت بڑا المیہ یہ ہے کہ مساجد کوئی شخصی ہوتی ہے، کوئی جماعتی ہوتی ہے، کوئی ادارتی ہوتی ہے. سرکار کے وہاں، حکومت کے وہاں رجسٹرڈ یا درج کی ہوئی مساجد بہت کم ہیں. سب سے پہلی ضرورت یہ ہے، اور اس کے لیے ہم نے اپنے رابطہ مساجد کے سینٹر میں باقاعدہ ایک ایڈوکیٹ بیٹھا رکھا ہے اور وہ دستاویزات تیار بھی کرا رہے ہیں. اور جہاں بھی اگر ضرورت ہوتی ہے اس کے لیے ہم مشورے کے لیے آدمی بھیجتے ہیں اور مقامی طور سے جو ہمارے افراد ہیں ان کا تعاون کرتے ہیں. تو سب سے پہلے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم مساجد کے دستاویزات کو مکمل کرائیں، اس میں جو بھی صرفہ آئے. اور اس کے علاوہ ہم سب کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ آج مسجد کے 1000 صفحات پر مشتمل فیصلے میں جگہ جگہ یہ بات کوٹ کی گئی ہے کہ چونکہ مسجد 12 سال تک ویران تھی، مسجد کی دوسری جہاں نماز پڑھی گئی، وہاں نماز پڑھنے والے نہیں تھے، تو ایک کہیں نہ کہیں سے بنیادی وجہ اس کی ویرانی بھی آتی ہے. آج ہندوستان بھر میں جو غیر آباد مساجد ہیں، ہمارا سب سے بڑا مشن یہ ہونا چاہیے کہ ہم مساجد کو آباد کریں. اور خاص طور سے جو ہمارے محلے کی مساجد ہیں، اب اس کا اندازہ ان کے مصلیان سے ہوتا ہے کہ جمعے کے دن تو سڑکوں پر پڑھنے پر ہم مجبور ہوتے ہیں. فجر کے وقت ہماری پہلی صفی نہیں پور ہوتی. تو ایمان کا جذبہ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ لڑ بھڑ کر کے اپنی چیزوں کو حاصل کریں اور جہاں پر محاذی معاملہ ہو وہاں سامنے اپنا ایمان کی حرارت دکھلائیں. اس میں بھی ضرورت ہے تمام مسلمانوں کو اور خاص طور سے منتظمین مساجد کو کہ باقاعدہ مسجد بنانے سے اور مسجد کے ٹیوب لائٹ اور ماربل لگوانے سے ان کی ذمہ داری کا حق پورا نہیں ہوتا. اگر مسجد بنی ہے تو ذمہ داران کی یہ بھی ذمہ داری ہے کہ محلے سے مصلیان کو نماز پڑھنے پر آمادہ کریں اور مسجد کو مکمل پر ہونے کی کوشش کرتے رہیں. مولانا صاحب، میں آپ کا شکر گزار ہوں. میری درخواست ناظرین سے یہ ہے کہ اس انٹرویو کو ہم انشاءاللہ بے کم وقت ڈال رہے ہیں. آپ حضرات کی رائے اس میں درکار ہے.